वेलकम बैक। 5 नवंबर के अमरीकी सदारती इंतखाबात में साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप बड़ी वाज़ेह अक्सरियत से कामयाब हुए। उनकी रिपब्लिकन पार्टी ने एक तरीके से कहें कि डेमोक्रेट्स को चारों खाने चित कर दिया। पूरी दुनिया का मीडिया जो है इस हवाले से जो कयास आराइयाँ थी वो बड़े कांटेदार मुकाबले की जा रही थी, लेकिन सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार मज़हर बरलास साहब जो है, उनका आर्टिकल उस दिन का अगर पढ़ें तो उन्होंने कहा कि जनाब वाज़ेह अक्सरियत से जीतेगा और ट्रंप आएगा। क्यों आएगा ट्रंप? और अब ट्रंप के आने के बाद खुद जो अमेरिकन इस्टेब्लिशमेंट है वो इस वक्त कहा जा रहा है कि परेशान है, घबराई हुई है, क्योंकि ट्रंप ने अपने इलेक्शन कैंपेन के अंदर वाज़ेह तौर पर कह दिया था कि वो आने के बाद अपना पिछला जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर था उसमें तब्दीली करेंगे, उसको चेंज करेंगे। और साथ ही साथ उन्होंने जो ब्यूरोक्रेसी के हवाले से भी बात की कि उसमें रद्द-ओ-बदल किया जाएगा, बड़ी बड़ी तब्दीलियां की जाएंगी। तो ऐसे में वहाँ पर जो ब्यूरोक्रेसी है वो सर जोड़कर बैठी है। इस वक्त बरतानिया से हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार मज़हर बरलास साहब। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। एक ऐसे वक्त में कि जब पूरी दुनिया को यकीन नहीं था, जो अंदाजे दावे गैलेप सर्वे और एग्जिट पोल्स वगैरह जो है वो कैमला हैरिस के फेवर दिखा रहे थे, तो आपने किस तरह से इसको परसू किया कि जनाब बड़ी वाज़ेह अक्सरियत से डोनाल्ड ट्रंप आएगा? और डोनाल्ड ट्रंप के आने के बाद अब खुद वहाँ की इस्टेब्लिशमेंट जो है, अमेरिकन इस्टेब्लिशमेंट, वो भी इस वक्त परेशान है जनाब। अच्छा जी, इसमें एक तो बहुत शुक्रिया आज टीवी का। गुजारिश ये है कि इसमें 2-3 बातें हैं। जब डोनाल्ड ट्रंप पहली मर्तबा सदर का इलेक्शन जीते थे तो उस वक्त हिलरी क्लिंटन उनके मुखालिफ थी, और हिलरी क्लिंटन को भी मीडिया ने बड़ा उछाल रखा था। अमेरिकन मीडिया, बरतानवी और पाकिस्तानी मीडिया और दुनिया भर का मीडिया ये कह रहा था कि हिलरी क्लिंटन जीत जाएंगी। उस वक्त भी मैं इकलौता आदमी था जो कह रहा था कि नहीं, डोनाल्ड ट्रंप जीतेंगे। उसकी कुछ वजूहात है कि डोनाल्ड ट्रंप जो रियल अमेरिकन थे उसमें मकबूल थे, लेकिन चले वो पुरानी बात है, नई बात कर लेते हैं। अब कैमला हैरिस जो है, देखिए उनकी शिकस्त कैसे यकीनी थी। अगरचे सर्वेज ने, आपने दुरुस्त फरमाया कि सर्वेज ने, मीडिया ने हमेशा कैमला हैरिस को 1 पॉइंट आगे दिखाया और डोनाल्ड ट्रंप को पीछे दिखाया, लेकिन मैं फिर एक ढीठ आदमी बजिद रहा। और जिस दिन डोनाल्ड ट्रंप इलेक्शन था, अमेरिकन इलेक्शन, उस दिन भी मैंने ये लिखा कि आज इलेक्शन है अमेरिकन और आज डोनाल्ड ट्रंप इलेक्शन जीत जाएंगे। इसकी वजूहात ये है कि पहले तो जब जो बाइडेन इलेक्शन से भागे तो आधी शिकस्त तो डेमोक्रेट्स को उसी दिन हो गई कि उनका उम्मीदवार ही भाग गया। फिर वो कैमला हैरिस को आगे उन्होंने अनाउंस कर दिया। ओके, अब अमेरिकन लोग जो हैं वो कई चीजें सोचते हैं, कई चीजें देखते हैं और मुआवजा करते हैं। अब जो बाइडेन की जो गवर्नमेंट थी उसमें 4-5 चीजें थी जिससे अमेरिका मुतासर हुए। नंबर 1, जो बाइडेन की बैड गवर्नेंस थी। नंबर 2, जो बाइडेन के दौर में इन्फ्लेशन के बायस आम अमरीकी जो था वो तंग था। नंबर 3, हाई इंटरेस्ट रेट के बायस जो आम कारोबारी आदमी था वो भी तंग था। नंबर 4, जो जंगों की बात थी, जो बाइडेन ने जंगें शुरू करा रखी थी, तो इसलिए अमेरिकन जो थे वो नापसंद करते थे। नंबर 5, अमेरिकन लोग जो हैं उन्हें आप क़यामत पसंद कहें, जो रियल अमेरिकन है वो औरत की हुक्मरानी को पसंद नहीं करते। अच्छा, फिर सर ये पॉइंट्स तो बहुत वेरी वेल कन्विंसिंग है। अब बात सारी ये है कि जो इस वक्त अब जंगों के हवाले से बात की, जरा उसको भी लेकर अगर मैं करूं तो जो स्टेट डिपार्टमेंट है, जो उसकी पॉलिसी होती है वो आगे लेकर चलते हैं, उनकी अमेरिकन इस्टेब्लिशमेंट की पॉलिसी ही कैरी करते हैं और बड़ी बुनियादों पर, मतलब कोई बहुत वाज़ेह फर्क नहीं होता चाहे वो डेमोक्रेट्स हों या फिर वो रिपब्लिकन हों।
تو یہ اس وقت جو امریکن اسٹیبلشمنٹ کے اندر جو خوف ایک طریقہ کا پایا جا رہا ہے وہ کس طرح کا ہے؟ اور آپ کو یاد ہوگا کہ لاسٹ 10 ایئر میں بھی بہت اچھے ریلیشن شپ نہیں تھے. جو ڈونلڈ ٹرمپ کی ایز اے پریزیڈنٹ جو نیوکلیئر ویپن استعمال کرنے کا جو اختیار تھا اس کو محدود کر دیا گیا تھا وہاں کی عسکری جو انتظامیہ ہے اس کے حوالے سے. تو یہ ایک ماضی رہا ہے اس وقت امریکن پریزیڈنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کا. آپ درست فرما رہے ہیں، لیکن گزارش یہ ہے کہ اس وقت دنیا میں اسٹیبلشمنٹس کو شکست ہو رہی ہے. ابھی آپ دیکھیے کہ انڈیا میں مودی کو بمشکل اسٹیبلشمنٹ اتوا پائی ہے. پاکستان میں ایک الیکشن ہارے ہوئے لوگوں کو حکومت انہوں نے بنوا کے دے دی. امریکہ میں آپ دیکھیے کہ اسٹیبلشمنٹ نے ڈونلڈ ٹرمپ کو زیرو کر دیا تھا. شروع میں انہوں نے اس پہ مقدمات بنائے. حالانکہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے کوئی سیاسی خانوادے سے تعلق نہیں رکھتا. ڈونلڈ ٹرمپ تو ایک بزنس فیملی سے تھا اور 70 کی دہائی میں اس نے کاروبار شروع کیا. اور جب کاروبار شروع کیا اور اس نے جب پہلی بلڈنگ بنائی تو یہ پاکستانی ایک پولیٹیشین ہے زلفی بخاری، ان کے تایا نے پہلا اپارٹمنٹ لیا ڈونلڈ ٹرمپ سے. وہ بھی مینہٹن میں بزنس کرتے تھے. اب گزارش یہ ہے کہ ایک بزنس فیملی سے آئے ہوئے بندے کو انہوں نے پہلے تو اس کے خلاف بڑے مقدمات بنا دیے اور پھر جب وہ وہاں قابو نہیں آ سکا تو اسٹیبلشمنٹ نے کئی واقعات کروائے، اس کو ڈرایا دھمکایا، لیکن وہ ڈٹا رہا اور اسٹیبلشمنٹ بالآخر اپنے تمام تر حربوں کے باوجود ہار گئی. اب دنیا کی دوسرے ملکوں کی اسٹیبلشمنٹ میں اور امریکن اسٹیبلشمنٹ میں یہ فرق ہے کہ الیکشن جب ہو جائے تو اس کے بعد اسٹیبلشمنٹ نہ الیکشن کے دن کچھ کرتی ہے نہ الیکشن کے بعد رزلٹ تبدیل کرنے کی کوشش کرتی ہے. اچھا، اور اگر ایسی کوشش کی جاتی تو اس وقت امریکہ میں ہنگامے ہو رہے ہیں. بالکل، جس کا اندیا دے دیا گیا تھا. اب یہ بتائیے سر، جو آپ نے بات کی کہ چلے یہ تو امریکن پرسپیکٹو سے دیکھا، ان کی عوام کی، اس سے دنیا کیسے دیکھ رہی ہے، چین کیسے دیکھ رہا ہے، رشیا کیسے دیکھ رہا ہے اس وقت، کیونکہ اور ان سب سے بڑھ کر مڈل ایسٹ کس طرح سے دیکھ رہا ہے؟ کیا فرق آپ سمجھ رہے ہیں کہ آئے گا جو اس وقت شورش ہے جو غزہ کے اندر ہے، جو لیبنان کے اندر ہے، جو ایران کو جو اس وقت تحفظات ہیں، تو کیا ڈونلڈ ٹرمپ اس جلتی آگ پر پانی ڈال سکیں گے، بجھا سکیں گے، یا پھر ان شعلوں کو اور زیادہ بھڑکا دیں گے؟ میرا خیال ہے شعلوں کو بھڑکائیں گے نہیں. وہ ایران سے بھی بڑے پیار محبت کے ساتھ دوستانہ قاسم کی طرف بڑھیں گے. اور جو مڈل ایسٹ کی آپ نے بات کی اس میں دیکھیے جو سعودی عرب کے ولی عہد ہیں وہ اور یو اے ای کے جو حکمران ہیں وہ ان کے ذاتی دوستوں میں سے ہیں. ان کی کوشش ہے، انہوں نے دیکھی انتخابی مہم میں یہ کہا کہ میں جنگیں ختم کراؤں گا. وہ یوکرائن کی جنگ بھی ختم کرائیں گے اور جو مڈل ایسٹ میں ہونے والی جو جنگ ہے جو ظاہر ہے فلسطینیوں پہ ایک عذاب کی صورت میں جنگ نازل ہوئی ہے اس کو بھی رکھوانے کی کوشش کریں گے اور وہ رکھوا لیں گے. اور دنیا میں اس وقت 3 لیڈر جو ہیں وہ سامنے آئیں گے اگلے آپ کچھ عرصے میں دیکھیں گے. ایک پیوٹن ہوں گے روس کے، ولادیمیر پیوٹن، ایک ڈونلڈ ٹرمپ ہوں گے اور ایک اور لیڈر ہوگا جس کا تعلق شاید آپ کے ملک سے ہے. یہ 3 لیڈر دنیا کو لیڈ کرتے ہوئے نظر آئیں گے. بہت بہت شکریہ مظہر برلاس صاحب. اس وقت تجزیہ پیش کر رہے تھے امریکہ اور امریکہ کے نئے صدر، آنے والی صدر جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ ہوں گے، جو کہ جنوری 2025 میں اپنا اقتدار سنبھال لیں گے. اس کے بعد ان کی پالیسیز کیا رہتی ہیں خود امریکن پالیسیز کے حوالے سے، اور پھر پوری دنیا پر اس کا کیا اثر پڑتا ہے. ان تمام چیزوں کو آج ہم نے ڈسکس کیا. پروگرام کے حوالے سے اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا.